सोचो उस लम्हे को जब ना आसमान था, न जमीन, न सूरज की रोशनी, न चांद की ठंडक। हर तरफ बस एक असीम खामोशी, न कोई आवाज, न कोई हलचल, सिर्फ अल्लाह की कुदरत। वो वक्त जब वजूद की किताब में इंसान का नाम अभी लिखा भी नहीं गया था, जब फरिश्ते अपने रब की तस्बीह में मग्न थे और पूरी कायनात अल्लाह के हुक्म की इंतजार में थी। और फिर अर्श से एक अजीम ऐलान हुआ, मैं जमीन पर एक नया खलीफा बनाने वाला हूं। यह सिर्फ एक जुमला नहीं था, यह इंसान की पूरी किस्मत का ऐलान था। यह सुनते ही फरिश्तों के वजूद में हलचल मच गई, क्योंकि जमीन पहले भी देख चुकी थी फसाद, खून खराबा और तबाही। फरिश्तों ने अर्ज किया, ऐ हमारे रब, क्या आप जमीन पर ऐसी मखलूक पैदा करेंगे जो वहां फसाद करेगी और खून बहाएगी, जबकि हम तेरी तस्बीह करते हैं, तेरी हम बयान करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, मैं वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते। और इस एक जुमले में इंसान की पूरी कहानी छुपी हुई थी। फिर अल्लाह ने फरिश्तों को हुक्म दिया कि जमीन से मिट्टी लाई जाए। धरती पर कहीं पहाड़ों की सख्त मिट्टी, कहीं मैदानों की नरम मिट्टी, कहीं रेगिस्तान की सूखी मिट्टी, कहीं नदियों के किनारे की गीली मिट्टी, अलग अलग जगहों की मिट्टी, ताकि आने वाला इंसान हर मिजाज का हो, कभी नरम दिल, कभी सख्त इरादों वाला, कभी सब्र करने वाला, कभी जल्दी गुस्सा करने वाला। उस मिट्टी से एक जिस्म बनाया गया, ना उसमें हरकत थी, ना जान, बस एक ढांचा जो आने वाली सबसे बड़ी अमानत का इंतजार कर रहा था। वो जिस्म कुछ अरसा तक बिना रूह के वैसे ही पड़ा रहा। फरिश्ते आते, उसे देखते और हैरान होते। लेकिन एक और मखलूक थी जो उस जिस्म को नफरत भरी नजरों से देखती थी। वो था इब्लीस। वो उस जिस्म के पास आता, उसे छूता, उसे ठोकर मारता और कहता, अगर मुझे इस पर ताकत मिली तो मैं इसे तबाह कर दूंगा। इब्लीस असल में जिन्नात में से था, आग से पैदा किया गया, लेकिन उसने हजारों साल तक अल्लाह की इबादत की। जमीन पर मौजूद बागी जन्नात के खिलाफ जब जंग छिड़ी तो इब्लीस ने फरिश्तों का साथ दिया। उसने बागी जन्नात को शिकस्त दी, उन्हें जमीन से निकाल फेंका, और इसी वजह से उसे जन्नत में दाखिल होने का शरफ मिला। वहीं फरिश्तों के बीच रहते हुए उसके दिल में एक बीमारी पैदा हो गई, तकब्बुर, घमंड, खुद को सबसे बेहतर समझना। फिर वो लम्हा आया जिसका इंतजार पूरी कायनात कर रही थी। अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म में अपनी तरफ से रूह फूंक दी और मिट्टी जिंदगी बन गई। सीना उठा, सांस चली, आंखें खुली, और उसी पल हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पहली बार छींक मारी और अल्लाह के हुक्म से उनकी जुबान पर ये अल्फाज आए, अल्हम्दुलिल्लाह। और उसी वक्त अल्लाह ने फरमाया, यरहमुकल्लाह। ये था इंसान और उसके रब के बीच पहला संवाद। अल्लाह ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम को हर चीज का नाम सिखाया। फिर फरिश्तों से फरमाया गया, अगर तुम सच्चे हो तो इनके नाम बताओ। फरिश्ते झुक गए और बोले,
اے ہمارے رب، ہمیں تو صرف وہی علم ہے جو تو نے ہمیں سکھایا۔ پھر اللہ نے فرمایا، آدم کو سجدہ کرو۔ سارے فرشتے ایک ساتھ سجدے میں گر پڑے، پوری جنت سجدے میں جھک گئی، لیکن ایک مخلوق کھڑی رہ گئی، وہ تھا ابلیس۔ میں اس سے بہتر ہوں، مجھے آگ سے بنایا گیا اور اسے مٹی سے۔ اللہ نے فرمایا، یہاں سے نکل جا، تو مردود ہے، قیامت تک تجھ پر میری لعنت رہے گی۔ حضرت آدم علیہ السلام جنت میں تھے، جہاں نہ بھوک تھی، نہ پیاس، نہ تھکان، درخت جھکے ہوئے، نہریں بہتی ہوئی، لیکن جنت کے باہر ابلیس تھا جسے نکال دیا گیا تھا، لیکن اس کے دل میں جلن تھی۔ ایک دن آدم علیہ السلام ایک درخت کے نیچے آرام کر رہے تھے اور وہ سو گئے۔ اسی نیند کے دوران اللہ نے ان کی پسلی کی ہڈی سے ایک نئی مخلوق پیدا کی۔ جب آدم علیہ السلام جاگے، انہوں نے اپنے پاس ایک سکون محسوس کیا۔ انہوں نے پوچھا، تم کون ہو؟ انہوں نے جواب دیا، میں حوا ہوں۔ اللہ نے انہیں ایک دوسرے کے لیے بنایا تھا، دونوں نے مل کر اللہ کا شکر ادا کیا۔ اللہ نے فرمایا، جنت کی ہر چیز تمہارے لیے ہے، لیکن اس درخت کے پاس مت جانا۔ یہ حکم ایک امتحان تھا۔ اب سمجھیے وسوسہ کیا ہوتا ہے۔ وسوسہ مطلب دل میں ڈالا گیا ایسا خیال جو باہر سے میٹھا لگے لیکن اندر سے گمراہی ہو۔ شیطان زبردستی نہیں کرتا، وہ صرف سوچ بدلتا ہے۔ ابلیس نے کہا، اگر تم یہ پھل کھاؤ گے تو تم ہمیشہ جنت میں رہو گے۔ اس نے قسم کھائی کہ وہ ان کا بھلا چاہتا ہے۔ ایک پل کی جھجک اور پھل کھایا گیا۔ اسی پل جنت کا نور بدل گیا، ان کی شرمگاہیں ظاہر ہو گئیں، دل کانپ اٹھا۔ اللہ نے پوچھا، کیا میں نے تمہیں اس درخت سے نہیں روکا تھا؟ آدم علیہ السلام نے بہانہ نہیں بنایا۔ انہوں نے کہا، اے ہمارے رب، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے معاف نہ کیا تو ہم گھاٹے میں ہوں گے۔ اللہ نے ان کی توبہ قبول کی۔ اللہ نے فرمایا، تم سب نیچے اتر جاؤ۔ روایتوں کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام سرندیپ آج کا شری لنکا میں اتارے گئے اور حضرت حوا رضی اللہ عنہا جدہ میں اتاری گئیں، دونوں الگ الگ جگہ۔ لمبے سمے تک دونوں توبہ کرتے رہے، روتے رہے، گڑ گڑاتے رہے۔ آخر کار اللہ نے انہیں عرفات کے میدان میں ملایا۔ وہ ملن رحمت کا ثبوت تھا۔ دونوں نے مل کر سجدہ کیا، اللہ کا شکر ادا کیا، اور یہیں سے دھرتی پر انسانیت کی شروعات ہوئی۔ یہ گرنا نہیں تھا، یہ انسان کی اصلی کہانی کی شروعات تھی۔ اگلے حصے میں قابل اور حابل کی کہانی، پہلا قتل اور انسانیت کا پہلا بڑا امتحان۔ اگر اس کہانی نے آپ کے دل کو چھوا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ ایک سبسکرائب کسی کے ایمان کو مضبوط کر سکتا ہے۔ دیکھتے رہیے انبیاء کی داستان آفیشیل۔